अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो के अंदर आपको जानने को मिलेगा कि असर के वक्त हम टोटल कितनी रकात हम पढ़ें और असर के वक्त टोटल कितनी रकात का पढ़ना ज़रूरी है। बहुत सारे भाई को ये नहीं मालूम है कि असर के वक्त कितनी रकात का पढ़ना ज़रूरी है। बहुत ही बेहतरीन अंदाज में मौलाना हुसैन साहब ने बताया। मैं चाहता हूँ कि आप पूरी वीडियो देख करके जाएँ। तो आइए पहले पूरी वीडियो को आप पहले देखें। आज की वीडियो में मैं आपको असर की नमाज का मुकम्मल तरीका बताने वाला हूँ। असर की नमाज जो फ़र्ज़ नमाज होती है उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ कि कितनी रकातें असर में पढ़ी जाती है, नियत कैसे करेंगे और किस तरीके से पढ़ेंगे। तो इंशाअल्लाह मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए मुकम्मल बताता हूँ। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, पूरा वीडियो देखें। जिसको नहीं आता है वो ज़रूर देखें ताकि देखकर सुनकर जो है नमाज़ पढ़ने का तरीका आपको मालूम हो जाए। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि असर की नमाज जो होती है तो असर के नमाज में 8 रकातें होती हैं। 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा और 4 रकात फ़र्ज़ होती हैं। अगर आपने असर की सुन्नत गैर मुअक्कदा को अगर आपने अदा नहीं किया, आपने नहीं पढ़ा, तो आप जो है गुनहगार नहीं होंगे। लेकिन बेहतर ये है कि अगर आपके पास टाइम है तो आपको पढ़ लेना चाहिए। छोड़ देने का आदी बन जाना ये सही नहीं है, पढ़ना चाहिए। चाहे सुन्नत गैर मुअक्कदा क्यों ना हो, चाहे नफल हो, नमाज पूरी पढ़नी चाहिए। उसके बाद में जो है 4 रकात नमाज फ़र्ज़ होती है। आप ये समझ लीजिए कि अगर आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं तो सिर्फ आपको क्या करना है, आपको नियत करनी है। नियत करने के बाद में जो है आपको सना पढ़ना है। और मैंने पहले के वीडियो में भी बता चुका हूँ कि सना सुबहानकल्लाह नहीं बोलना है, बल्कि सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुका, इतना आपको पढ़ना है। और फिर उसके बाद खामोश हो जाना है। अब जो है इमाम साहब क़िरात शुरू करेंगे, आपको क़िरात सुनना है, खामोशी के साथ सुनना है। जब इमाम साहब रुकू में जाएंगे तो फिर आपको भी अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाना है। 3 मरतबा कम से कम सुबहान रब्बियल अज़ीम रुकू की जो तस्बीह है उसे आपको पढ़ना है। फिर इमाम साहब खड़े होंगे समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए, तो आपको समी अल्लाहु लिमन हमीदा नहीं कहना है, बल्कि आपको रब्बना वलकल हम्द कहना है। फिर इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे, तो फिर आपको भी अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाना है। सजदे की जो तस्बीह है 3 मरतबा आपको सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, इस तरीके से आपको पढ़ना है। एक बात का ख्याल रखिए कि जब इमाम साहब आपसे पहले, यानी आपने सिर्फ 2 मरतबा सुबहान रब्बियल आला कहा और इमाम साहब ने सर उठा लिया, तो फिर आपको भी सर उठा लेना है। चाहे आप एक ही मरतबा क्यों ना पढ़ें, जब इमाम ने सर उठा लिया तो आपको भी अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे से सर को उठा लेना है। इसी तरीके से इमाम के पीछे जो नमाज पढ़ रहे हैं, इसी तरतीब के साथ आपको नमाज पढ़ना है। जब पूरा हो जाए, यानी अत्तहियात में जब इमाम साहब बैठेंगे तो फिर आपको बैठना है कायदा के अंदर, आपको पूरी अत्तहियात पढ़नी है। अगर आपका अत्तहियात पूरा नहीं हुआ है और इमाम साहब ने सलाम फेर दिया तो आपको पूरी अत्तहियात पढ़ना है, फिर उसके बाद सलाम फेरना है। ये समझ लीजिए मसला को। और अगर आपने अत्तहियात मुकम्मल कर दिया, दरूद शरीफ आपने नहीं पढ़ा, यानी दरूद इब्राहिम नहीं पढ़ा, दुआए मासूरा नहीं पढ़ा, इमाम ने सलाम फेर दिया, तो फिर आपको इमाम के साथ सलाम फेर देना है। ये समझ लीजिए। तो ये तो इमाम के पीछे नमाज पढ़ने का तरीका मैंने आपको बताया। आप अगर नमाज अलग पढ़ रहे हैं, फ़र्ज़ नमाज, या घर के अंदर पढ़ रहे हैं, या किसी वजह से जमात आपकी छूट गई, मस्जिद में आकर नमाज पढ़ रहे हैं, अलग से नमाज पढ़ रहे हैं, तो फिर आपको नियत इस तरीके से करनी है। नियत की मैंने 4 रकात नमाज फ़र्ज़ वक्त असर, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ के, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कहते हुए आप अपने हाथ को नाफ के नीचे बांध लेना है। हमारी इस्लामी बहनें अगर नमाज़ पढ़ रही है तो अपने हाथ को जो है छाती पर बांधना है। उसके बाद में जो है आपको सना पढ़ना है, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुका। फिर उसके बाद आपको ताऊज़ यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, फिर तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। उसके बाद में जो है आपको
سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے، پوری مکمل سورہ فاتحہ آپ کو ایک مرتبہ پڑھنا ہے، کیونکہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنا یہ واجب ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد میں جو ہے آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ کو جو سورت یاد ہے آپ کو سورت پڑھنا ہے، یا تو آپ پورے قرآن میں سے 3 آیت کسی بھی جگہ سے آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ آپ جو ہے قرآن کے ترتیب کو الٹا نہ کریں۔ مثال کے طور پر کہ آپ نے پہلی رکعت میں الم تر کیف پڑھا ہے، تو آپ کو دوسری رکعت میں الم تر کیف کے بعد میں جتنی صورت آتی ہے آپ کو وہ پڑھنا ہے۔ آپ جو اگر سوچیں گے کہ الم تر کیف سے پہلے والی صورت پڑھیں گے تو نماز تو ہو جائے گی، لیکن ترتیب کے ساتھ جو ہے اس طریقے سے کرنے سے یہ صحیح نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے ترتیب کے ساتھ آپ کو صورت ملانا ہے، ترتیب کے ساتھ آپ کو جو ہے یعنی کہ سمجھ لیجئے کہ الٹا قرآن شریف آپ کو نہیں پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو الم تر کیف پہلی رکعت میں آپ نے پڑھا ہے تو دوسری رکعت میں آپ کو لیلاف قریش پڑھنا ہے، وہ یاد نہیں ہے تو ارایت الذی پڑھنا ہے، وہ یاد نہیں ہے تو انا اعطینا پڑھنا ہے، اس ترتیب سے آپ کو پڑھنا ہے۔ وہ بھی اگر یاد نہیں ہے تو قل هو اللہ پڑھنا ہے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ پہلی رکعت میں آپ نے قل هو اللہ پڑھا، دوسری رکعت میں آپ نے الم تر کیف پڑھا، تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ الٹا ہو گیا۔ نماز تو ہو جائے گی لیکن جان بوجھ کر ایسا کرنا یہ صحیح نہیں ہے، نماز مکمل نہیں ہوتی ہے۔ تو اسی ترتیب سے جو ہے آپ کو پہلی رکعت یعنی رکوع کرنا ہے، رکوع کی جو تسبیح ہوتی ہے سبحان ربی العظیم اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے پھر رکوع سے آپ کو کھڑے ہونا ہے، ربنا ولک الحمد بولنا ہے، اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جانا ہے، سجدے میں جانے کے بعد 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کو 2 سجدہ کرنا ہے۔ 1 رکعت مکمل کرنے کے بعد دوسری رکعت کے لیے جب آپ کھڑے ہوں تو پھر آپ کو ثنا نہیں پڑھنا ہے، بلکہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنا ہے۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنے کے بعد پھر آپ کو کوئی سورت ملانا ہے۔ سورت ملانے کے بعد جو ہے پھر پہلی رکعت میں جیسے آپ نے رکوع کیا، سجدہ کیا، اسی طریقے سے آپ کو دوسری رکعت میں بھی کرنا ہے۔ 2 رکعت جب آپ کا ہو جائے، جب آپ قاعدہ میں بیٹھیں تو قاعدہ میں التحیات پڑھنا ہے، کیونکہ التحیات کا پڑھنا نماز میں واجب ہے۔ جب آپ التحیات سے فارغ ہوں تو پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں، پھر اس کے بعد آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے۔ اب سورہ فاتحہ کے بعد آپ کو جو ہے کوئی سورت نہیں ملانا ہے۔ اب یوں سمجھ لیجئے کہ فرض نماز میں 2 رکعت میں آپ کو سورت ملانا ہے، 2 رکعت میں آپ کو سورت نہیں ملانا ہے۔ اسی ترتیب سے جو ہے آپ کو 4 رکعت مکمل کرنی ہے۔ 4 رکعت مکمل کرنے کے بعد جو ہے یعنی جیسے آپ سلام پھیریں، سلام پھیرنے کے فوراً بعد جو ہے آپ آیت الکرسی پڑھ لیں۔ فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ جب کوئی بندہ فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس کے قبر میں روشنی عطا فرماتا ہے، اس کی ہر مشکلات کو دور فرما دیتا ہے۔ یعنی آپ نے فرض نماز کا سلام پھیرا، فوراً 1 مرتبہ آپ کو آیت الکرسی پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جو ہے آپ تسبیح فاطمہ پڑھ لیں، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر۔ اس کے بعد جو ہے آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگیں، دعا سے فارغ ہو جائیں، پھر آپ جو ہے اپنے کام میں مصروف ہو جائیں، اپنے کام میں لگ جائیں۔ تو یہ طریقہ میں نے آپ کو بتایا۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل میں اگر آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ناظرین کرام، آپ نے پوری ویڈیو دیکھی اور سمجھ گئے ہوں گے کہ عصر کے وقت ہم ٹوٹل کتنی رکعات ہم پڑھیں، آپ نے پوری ویڈیو کے اندر آپ نے جان لیے۔ تو ناظرین یہ ویڈیو دیکھ کر کے آپ کو کیسا لگا، اپنی رائے کو کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ویڈیو کو صدقہ جاریت میں اپنے دوستوں ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔